जाड़ा अपना रंग जमाने लगा। लाहौर में कड़ाके की ठंड, पारा एक बार फिर से 5 डिग्री को छू गया। शाम ढलते हैं सर्द हवाओं का राज, जबकि लाहौर के मुज़ाफ़ाती इलाकों में धुंध छाने लगी। मोटरवे के मुख्तलिफ सेक्शंस पर भी हद निगाह कम होने लगी। खुश्क सर्दी शहरियों के लिए मुश्किलात का बाइस। आलूदगी का जिन भी पीछा छोड़ने को तैयार नहीं। एयर क्वालिटी इंडेक्स की मजमूई शरह 373 रिकॉर्ड। लाहौर आलूदा शहरों में आज भी सरे फहरिस्त रहा। ख़ियाबान फिरदौसी सीवरेज मंसूबे के लिए 1 अरब 90 करोड़ रुपए मंजूर। पंजाब हुकूमत के अर्बन डेवलपमेंट हेड से मुख्तस फंड्स वासा को मुंतकिल किए जाएंगे। वासा मंसूबे में सीवरेज को 24 से 72 इंच तक नया सीवर लगाकर तब्दील करेगा। महकमे हाउसिंग पंजाब ने उसूली मंजूरी का मरासला जारी कर दिया। महकमे प्लानिंग एंड डेवलपमेंट की मेहरबानी बंद रोड कंट्रोल्ड एक्सेस कॉरिडोर के लिए कम फंड्स की अदायगी। 70 करोड़ मंजूर शुदा फंड्स में से सिर्फ 20 करोड़ की अदायगी की गई। पीएनजी ने कम फंड्स देकर एलजीए को मजीद मुश्किलात में डाल दिया। वाहगा जोन स्कीम के फंड सरेंडर करके दिए गए। इलेक्ट्रिक बसें कैसी होंगी, महकमे ट्रांसपोर्ट ने तस्वीर जारी कर दी। लाहौर में 27 इलेक्ट्रिक बसें चलाई जाएंगी। ग्रीन बस डिपोज पर भी काम जारी है। मुकम्मल सोलर एनर्जी से इस्तेफादा किया जाएगा। स्मोक के तदारुक में भी मदद मिलेगी। महकमे स्पेशलाइज्ड हेल्थ की गफलत। अद्वियात खरीदारी स्टोरेज ट्रांसपोर्टेशन की मद में 1.25 अरब वाजिबुल अदा। डीजी हेल्थ ऑफिस के जरिए खरीदी अद्वियात का बिल अदा नहीं किया गया। घर की दहलीज पर अद्वियात पहुंचाने की अदायगी भी ना की गई। अद्वियात की खरीदारी खटाई में पड़ने का खतरा। क्रिसमस में 4 दिन बाकी सस्ते बाजार फाल ना हुए। ज़िला इंतजामिया कारपोरेशन बाजार लगाने का फैसला ना कर सकी। हर साल क्रिसमस से 10 रोज कबल मसीही बरादरी के लिए बाजार कायम किए जाते थे। COMCL के मुताबिक बाजार लगाने का फैसला जल्द होगा। ब्रायलर मुर्गी की कीमतों को पर लग गए। 3 दिन में मुर्गी का गोश्त 64 रुपए किलो महंगा। ब्रायलर गोश्त की कीमत 29 रुपए किलो बढ़ गई, 468 रुपए किलो हो गया। शहरी सस्ती मुर्गी खाने से भी महरूम। अंडे 324 रुपए दर्जन पर बरकरार। यतीम खाना ढोलनवाल का वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट 2 साल से बंद। प्लांट के तमाम नलके नाकारा हो गए। पानी की सप्लाई बंद। मकीन पानी के लिए दूसरे इलाकों का रुख करने लगे। महंगाई के दौर में भी मुफ्त पानी मुयस्सर नहीं। सरकारी अफसरान के लिए 2% शरह सूद पर कर्जा स्कीम। DMG और PMS अफसरान को 2% मार्कअप पर कर्ज मिलेगा। सेक्रेटरी खजाना मुजाहिद शेर दिल की सबराही में कमेटी कायम। ग्रेड 17 के ऑफिसर को 50 लाख तक कर्ज मिलेगा। ग्रेड 18 का ऑफिसर 1.5 करोड़ कर्ज ले सकेगा। पंजाब पुलिस की सेंट्रलाइज्ड खरीदारी रुक गई। आला अफसरान की कमी से 45 अशिया की खरीदारी को ब्रेक। लॉजिस्टिक एंड प्रोक्योरमेंट ब्रांच में एडिशनल IG 2 DIGs की सीटें खाली। अफसरान न होने की वजह से फाइलें दब गई। तीनों अहम सीटों पर एडिशनल चार्ज दिया गया। उधर साइबर क्राइम विंग वसाइल की कमी का शिकार। लाहौर में सिर्फ 7 तफ्तीशी ऑफिसर तैनात। वसाइल की किल्लत से हुकूमती पॉलिसियों पर अमल दरामद ताअत्तुल का शिकार। बिजली के बिलों में फिर से ओवर बिलिंग का इंकिशाफ। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने तस्वीर के बरक्स रीडिंग का नोटिस ले लिया। रीडिंग के मुताबिक बिलिंग करने के अहकाम जारी। चीफ इंटरनल ऑडिट को मॉनिटरिंग करने के अहकाम। डायरेक्टर कस्टमर सर्विसेज ने फील्ड अफसरान को मरासला भिजवा दिया। पोलियो से बचाव के खतरे फैलाने से मना क्यों किया? डिफेंस से पुलिस ने रिहायशी के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया। मुलजम एहसान भट्ट ने 9 माह के बेटे को इंसदाद पोलियो खतरे फैलाने से इनकार किया। मुलजम पोलियो टीम के साथ बदतमीजी करता रहा। प्राइवेट स्कूल छुट्टियों में विंटर कैंप नहीं लगा सकते। किसी भी जिले में विंटर कैंप लगाने की इजाजत नहीं होगी। दरख्वास्त मुस्तरद कर दी गई। सेक्रेटरी स्कूल्स ने एजुकेशन अथॉरिटीज के सरबराहान को आगाह कर दिया। खालिद नज़ीर वट्टू ने कहा कि छुट्टियों के बाद असातिज़ा इजाफी क्लासेस के जरिए सिलेबस मुकम्मल करवा सकते हैं।
69 PMS افسران کی گریڈ 18 میں ترقی کا فیصلہ۔ PMS آفیسر عامر شاہین، محمد وسیم اور فاروق توفیل کا نام شامل۔ فیصل سلطان، سولت حیات بچو، طارق عثمان، حافظ محمد سلیمان تنویر کا نام آ گیا۔ عمر دراز، محمد مدثر نواز، علی باجوہ اور عبدالسلام عارف سمیت دیگر افسران کے نام شامل۔ سٹی 42 نے میٹنگ منٹس حاصل کر لیے ہیں۔ 252 نرسوں کی گریڈ 17 میں ہیڈ نرس کے عہدے پر ترقی۔ 41 نرسنگ انسٹرکٹرز کو گریڈ 18 مل گیا۔ چیف نرسنگ انسٹرکٹرز کے عہدے پر ترقی۔ گریڈ 16 کی 2 نرسنگ آفیسرز کے گریڈ 17 میں ترقی۔ گریڈ 19 کی 5 نرسنگ آفیسرز گریڈ 20 میں ترقی کے لیے کلیئر قرار۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت اجلاس۔ انڈر پاسز کے اطراف اور اوور ہیڈ برج کے نیچے گرین بیلٹ بنانے کا حکم۔ تعلیمی اداروں کے سامنے سڑک پر زیبرا کراسنگ کے ساتھ کیٹ آئیز بھی لگانے کی ہدایت۔ SDPI اور UNFPA کے تعاون سے سیشن خاندانی صحت اور خواتین پر تشدد کے خلاف ڈسکشن۔ صوبائی وزیر اطلاعات و نشریات عظمہ بخاری کی بھی شرکت۔ شہید بے نظیر بھٹو کی برسی۔ پیپلز پارٹی وسطی پنجاب کی سفر بے نظیر خصوصی ٹرین لاہور سے نوڈیرو جائے گی۔ پیپلز پارٹی 22 دسمبر کو گورنر ہاؤس سے چیرنگ کراس تک مشعل بردار ریلی بھی نکالے گی۔ پیپلز پارٹی وسطی پنجاب کے جنرل سیکریٹری حسن مرتضیٰ کی پریس کانفرنس۔ شہزاد سعید چیمہ، جہاں راوتو، بشرا مانی کا بھی ہمراہ تھے۔ کیا گیا خصوصی انسداد پولیو مہم کا 5واں روز۔ 4,29,336 بچے قطرے پی کر محفوظ۔ 7 ریفیوزل کیسز میں والدین کو قائل کر کے بچوں کو پولیو کے قطرے پلائے گئے۔ ڈی سی کا UC 263 CDHA میں پولیو ورکرز کے کام کا معائنہ۔ پارلیمانی سیکریٹری ملک وحید کا UC 140 میں پولیو مہم کیمپ کا دورہ۔ طبی سہولیات کا جائزہ لیا۔ بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلائے۔ ڈپٹی ڈسٹرکٹ آفیسر ڈاکٹر رضوان، DSP اعجاز کمبو بھی ہمراہ تھے۔ لاہور چیمبر کے بورڈ ممبران کے اعزاز میں عشائیہ 1-on-1 گروپ سینچری پراپرٹیز کی جانب سے اہتمام کیا گیا۔ صدر لاہور چیمبر میاں ابو ذر شاد، سینئر نائب صدر خالد عثمان کی شرکت۔ شاہد نذیر چودھری، زاہد توفیل، عمران حسین بھی شریک تھے۔ پنجاب یونیورسٹی کا مختلف حکومتی اداروں کو اپنی زمینیں نہ دینے کا فیصلہ۔ یونیورسٹی میں پہلی مرتبہ روٹیشن پالیسی پر عمل درآمد۔ اساتذہ سے اضافی عہدے واپس لے کر دیگر اساتذہ کو دینے کی منظوری۔ وائس چانسلر ڈاکٹر محمد علی کی زیر صدارت سٹینڈ سنڈیکیٹ کا اجلاس بھی ہوا۔ کالج آف انٹرنیشنل سکلز ڈیولپمنٹ اور پاکستان ایجوکیشن انڈومنٹ فنڈ کی تقریب۔ وفاقی وزیر تعلیم خالد مقبول صدیقی نے خصوصی طور پر شرکت کی۔ بولے تعلیمی وظائف نیڈ کم ٹیلنٹ کی بنیاد پر دیے جاتے ہیں۔ اسکولوں میں مڈل اور میٹرک ٹیک کا بھی آغاز جلد کر رہے ہیں۔ الحمرا میں یوتھ امپاورمنٹ پر سیشن۔ کرپشن فری پنجاب پر خصوصی پینل ڈسکشن۔ چیئرمین UMT ابراہیم حسن مراد کی خصوصی طور پر شرکت۔ پروفیسر ڈاکٹر لبنہ ظہیر، شہریار احمد خان، سائمہ اقبال اور صدف زبیر شریک ہوئے۔ رضاکاروں نے ڈرامہ پیش کیا جبکہ تقریری مقابلے بھی ہوئے۔ ہواری ہوٹل میں انٹرفیتھ کرسمس تقریب۔ آرچ بشپ بینی ماریو اور مولانا محمد عاصم مختوم کی شرکت۔ فادر آصف سردار، اشفاق اینتھونی اور نقاش اعظم سمیت دیگر بھی شریک۔ تقریب میں شمع روشن کی گئیں۔ کرسمس کا کیک کاٹا گیا۔ فلیٹیز ہوٹل میں کرسمس کی تقریب ہوئی۔ ارشاد بھی انجم نے سٹاف کے ہمراہ کیک کاٹا۔ اسپیشل برانچ ہیڈ کوارٹرز میں کرسمس کی تقریب۔ ایڈیشنل IG ذوالفقار حمید، DIG فیصل علی راجہ کی شرکت۔ DIG سید خرم علی، SSP حسام بن اقبال سمیت دیگر افسران شریک۔ ذوالفقار حمید نے مسیحی اہلکاروں کے ساتھ مل کر کرسمس کا کیک کاٹا، تحائف بھی تقسیم کیے۔ کرسمس کی مناسبت سے تقریبات کا آغاز۔ فاؤنٹین ہاؤس انسٹیٹیوٹ آف مینٹل ہیلتھ میں تقریب۔ خواجہ سراؤ میں کرسمس کے تحائف تقسیم کیے گئے، جبکہ صوبائی وزیر اقلیتی امور سردار رمیش سنگھ اروڑہ، ایوب اعجاز نے شرکت کی۔ سندس فاؤنڈیشن نے بھی کرسمس کی تقریب سجائی۔ صوبائی وزیر اقلیتی امور نے شرکت کی، کہا کہ سندس فاؤنڈیشن کی خدمات کی کوئی مثال نہیں ملتی۔
स्मार्ट स्कूल के तहत कौमी बिलिंगुअल तकरीरी मुकाबले हुए। KG से मैट्रिक तक के 18 तलबा की शिरकत। तलबा का मुख्तलिफ मौज़ूआत पर इजहार ख्याल। वाइस चांसलर यूनिवर्सिटी ऑफ साउथ एशिया मियां इमरान मसूद की शिरकत।